वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, दोहा में हमास के रहनुमाओं पर इजरायली हमले के बाद कल अरब और इस्लामी ममालिक का एक अहम इजलास दोहा में मुनक्किद होने जा रहा है। मुबस्सरीन की नज़रें इस इजलास पर लगी हुई हैं कि क्या अरब ममालिक इजराइल के खिलाफ कोई अमली कदम उठा सकते हैं और ये अमली कदम आखिर क्या हो सकते हैं। क्या इजराइल से ताल्लुकात पर नजरसानी या फिर सख्त पैगाम। और अगर अरब ममालिक ने इस इजलास में अहम फैसले ना किए तो फिर ये इजलास भी बेमायनी ही तस्वुर किया जाएगा। प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो है वो इस इजलास पर बात करेंगे और साथ ही साथ जो इसके मुतवक्के फ़ैसले यहाँ से हो सकते हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, उस पर बात करेंगे। और दूसरे प्रोग्राम के सेगमेंट में हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में जो फितनतुल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों के खिलाफ जारी ऑपरेशन है की बात होगी, जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 45 दहशत गर्द हलाक हो चुके हैं और 19 जवान जामी शहादत नोश कर चुके हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अफगानिस्तान को वाज़ेह पैगाम दिया है कि वो पाकिस्तान या खवारिज में से किसी एक का इंतखाब करें। ये प्रोग्राम के मौज़ूआत हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे। फॉर्मर एम्बेसडर अब्दुल बासित साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साथ ही साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम। बासित साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, बात तो बहुत ज़्यादा इस पर की जा रही है, लॉट ऑफ सिग्निफिकेंस इज़ बीइंग अटैच्ड टू दिस, ये जो अरब इस्लामी इजलास है, लेकिन साथ ही साथ स्केप्टिसिज्म भी है क्योंकि मामला इसराइल का है, मामला जो है वो अमेरिका का है, अमेरिका से जुड़ा हुआ है। इसलिए स्केप्टिसिज्म है कि शायद रवायती जो जिस तरह एक कॉन्डमनेशन आएगी उसके अलावा कुछ नहीं होगा। पहले तो जानना चाहूँगी आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। डू यू एक्सपेक्ट समथिंग मीनिंगफुल आउट ऑफ दिस, या ये एक OIC का रवायती इजलास जिस तरह होता है उसी तरह का होगा? देखिए, रिवायती तो नहीं होना चाहिए क्योंकि इसराइल ने अपनी ट्रेडिशन को बरकरार रखते हुए एक गैर रिवायती काम किया। कतर जैसा मुल्क जो कि अमेरिका के बेहस पे और किसी हद तक इसराइल के बेहस पे भी हमास के साथ इसराइल की मीडिएशन करवा रहा था, और इसी मीडिएशन के ज़रिए इससे पहले 48 इसराइली यरगमालियों को रिहा भी किया गया। तो ये गैर रिवायती और बहुत ही संगीन, मैं समझता हूँ कि मैं तो इसको जुर्म कहता हूँ, वो किया है इसराइल ने। और अगर ये कल का इजलास भी रिवायती तौर पे एक मजम्मती करारदाद के साथ ख़त्म हो जाता है तो ये तो मेरे ख्याल में बहुत ही नामुनासिब होगा। वक्त ये है कि अरब दुनिया, मुसलमान दुनिया यकजा होकर कुछ बुनियादी फैसले कर ले एक दफ़े। तो मैं समझता हूं कि इसराइल पे और अमेरिका पे भी प्रेशर हम बिल्ड कर सकते हैं, लेकिन क्या ऐसा मुमकिन है, ये अब समझने की बात है। ये बात अलबत्ता ज़रूर इनकरेजिंग है कि दोहा में अटैक के बाद सऊदी अरब से बड़ा सख्त बयान आया, UAE ने भी एक सख्त बयानात वहाँ से भी आए। तो हम उम्मीद तो रखते हैं कि कुछ ना कुछ एक्शन की बात भी होगी, आई मीन बियॉन्ड रेजोल्यूशन समथिंग। सही। अब देखते हैं कि वो क्या हो सकता है। कुछ हमारे जहन में भी चीज़ें हैं, अगर वाकई उस तरफ बात जाती है तो बहुत अच्छा होगा। मैं आगे जाके बिल्कुल आपका जो है इस पे पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूँगी कि वो जो सख्त फैसले हैं उनमें क्या फैसले जो हैं वो हो सकते हैं। बहुत सारी बातें भी हो रही हैं, अब्राहम अकॉर्ड्स को जो रिविजिट करने की बात हो रही है, ऑयल की बात हो रही है, लॉट ऑफ थिंग्स आर बीइंग सेड, वो आगे जाके बात करती हूँ। क्या ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ मौजूद हैं? प्रोड्यूसर ब्रिगेडियर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। ब्रिगेडियर साहब हमें ज्वाइन कर लेंगे। अच्छा बात साहब, अभी जो बात जिस तरह ही बात आपने कहा कि सऊदी अरब की तरफ से भी बड़ा जो है वो एक स्ट्रॉन्ग रिस्पांस आया और कहा जी कलेक्टिव जो है वो हमें एक रिस्पांस जो है वो देना चाहिए। अगेन जिसकी तरफ हम ये बात कर रहे थे, अगर इस नौयत पे चीज़ें इस नौबत पर चीज़ें आती हैं तो आपको क्या लगता है वो क्या इस तरह के इकदाम हो सकते हैं जिसको इसराइल और अमेरिका दोनों समझें कि ये दीज पीपल मीन बिजनेस एंड इट कांट कैरी ऑन एज बिजनेस एज यूजुअल जिस तरह अभी तक हो रहा है? या बिल्कुल। अच्छा, दो तीन चीज़ें हैं इसमें हमारी। पहली बात तो ये है, मैं समझता हूँ कि इब्राहिम एकॉर्ड्स को बिल्कुल इस वक्त रद्द कर देना चाहिए, और जिन मुस्लिम ममालिक ने और अरब ममालिक ने इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम कर रखे हैं उनको मुनक़ते कर देना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है इस वक्त, वरना तो अगर ना फिर वही चीज़ें उस तरह ही चलती रहेंगी। दूसरा, मैं समझता हूँ कि जो एयर स्पेस है अरब दुनिया को, जो ख़ास तौर पे नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, वो इसराइल के लिए बंद हो जानी चाहिए। उसकी कमर्शियल फ्लाइट से और भी जो भी कुछ भी है
اسرائیل کے ساتھ یہ بھی بند ہو جانا چاہیے، اور ساتھ ساتھ جو ممالک ٹریڈ تجارت بھی کر رہے ہیں وہ بھی بند ہو جانا چاہیے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ لانگ ٹرم میں، مڈ ٹو لانگ ٹرم میں، میڈیم ٹو لانگ ٹرم میں ہمیں مسلمان دنیا کو اب ضرورت ہے۔ میں نے کچھ عرصہ پہلے ایک پروپوزل پیش کی تھی کریسنٹ سیکیورٹی انیشیٹو کی۔ ایک دفاعی نظام مسلمان دنیا کا ہونا چاہیے۔ مجھے اس بات کا احساس ہے کہ ہماری مسلم دنیا میں اختلافات بہت ہیں، لیکن کم از کم کچھ شروعات ہو سکتی ہے۔ یہ ناممکن نہیں ہے۔ اگر اس پروسیس کو شروع کیا جائے تو ایک نیٹو کی طرز کا ایک آرٹیکل 5 جس طرح نیٹو میں ہے، اس قسم کا ایک دفاعی نظام مسلمان دنیا کو چاہیے۔ اگر نہ ادروائز تو یہ بالکل جو ہے اسرائیل کا جو اس وقت ایجنڈا ہے وہ بالکل بڑا واضح ہے۔ دوحہ کا دیکھیے سب سے بنیادی جو مقصد یہی تھا کہ بالکل واضح پیغام تھا کہ وہ حماس کے ساتھ کوئی آپ نیگوسیشنز نہیں کرنا چاہتے، ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے فلسطینی ریاست کے قیام میں، اور وہ ایک زائنسٹ جو گریٹر اسرائیل کا ایجنڈا ہے اس پہ وہ عمل درآمد کر رہے ہیں۔ اور مجھے کم از کم کوئی شک نہیں ہے کہ اگر مسلمان دنیا نے یکجا ہو کر اس قسم کے جو بنیادی دو تین چیزیں نہ کی، ایکشنز نہ لیے، تو آپ اسرائیل کو روک نہیں سکتے۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ دس برنگز می ٹو مائی نیکسٹ کویسچن کہ اگر آپ اس وقت دیکھیں کہ قطر جیسا ملک جہاں پہ کہا جاتا ہے جی لارجسٹ بیس آؤٹ سائڈ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس ایگزسٹ کرتی ہے، $12 ٹریلین کی انویسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے، ابھی ایک جو ہے وہ جہاز جو ہے وہ بڑا اس کی چرچا ہوا، فراہم دیا گیا، گفٹ کیا گیا ڈونلڈ ٹرمپ کو، اگر وہ اٹیک ان پہ ہو سکتا ہے، قطر پر اٹیک ہو سکتا ہے، اور روایتی جو ہے وہ جملوں سے یا جو ہے وہ نیوز پیپرز میں چھپوا دینا، لیک کر دینا جی ٹرمپ صاحب بڑے جو ہیں وہ ناراض ہیں اور انہوں نے نیتن یاہو کو یہ کہا وہ کہا، اینڈ مائنڈ یو اس سے بھی جو ہے وہ اسرائیل ڈٹر نہیں ہو رہا۔ یو این ایس سی کا جو اگلے دن اجلاس تھا اس میں بھی ان کے جو ایمبیسڈر انہوں نے کیا کہا، خود نیتن یاہو کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ جہاں بھی ہوں گے یہ لوگ ہم ان کو ٹارگٹ کریں گے۔ تو اگر اس کے بعد بھی جو ہے وہ عرب دنیا جو ہے if this is not a wake up call then I don't know what would serve as a wake up call for them. I totally agree with you. اگر یہ بھی بیک اپ کال نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ نیتن یاہو نے اور ان کے جو یو این میں پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ہیں، انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ قطر میں بھی اگر نظر آئے ہمیں حماس کے لیڈر اور ہم دوبارہ حملہ کریں گے۔ تو یہ میرے خیال میں اب بات جو ہے صرف باتوں سے معاملات آگے نہیں چلیں گے۔ وہ کہ مارکو روبیو اب دورہ کر رہے ہیں مڈل ایسٹ کا، اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اب مسلمان دنیا کے لیے میرے خیال میں امپیریٹو ہے کہ وہ کچھ ایسے اقدامات ہیں جیسا میں نے پہلے عرض کیے، اگر ان لائنز پہ کچھ بات آگے بڑھے گی تو تبھی کچھ ممکن ہوگا۔ اور میرا اپنا خیال ہے کہ اچھا ایک موقع ہے، کیونکہ اس وقت ایران بھی جو ایران اور سعودی عرب وغیرہ عرب دنیا کے درمیان جو اختلافات تھے وہ بھی کسی حد تک کم ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا موقع ہے مسلم دنیا کو ساتھ لانے کا، کیونکہ وہ آئیسی ماضی میں ان اختلافات کی وجہ سے اس طرح ڈیلیور نہیں کر پائی۔ اگر یہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر کچھ بنیادی فیصلے کر لیے جائیں اور ٹائم باؤنڈ، خاص طور پہ فلسطینی ریاست کے قیام کی بات اگر کر لی جائے اس وقت، اور ایک ٹائم لائن دے دی جائے اور جس پہ عمل درآمد ہونا ضروری قرار دیا، لازمی قرار دے دیا جائے، تو بہت سی چیزیں ہیں جو ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ ادروائز تو میں نہیں دیکھ رہا کہ اسرائیل جو ہے، اور آبویسلی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امریکہ کی سپورٹ بھی کسی نہ کسی حد تک چاہیے ہوگی۔ اور ایک اور بات بھی اس ذہن میں کر دوں ماریا کہ جو خلیجی ممالک ہیں نا، خاص طور پہ آپ یو اے ای کو لے لیجئے، قطر کو لے لیجئے، ان ممالک میں جو انڈیجنس اپنی نیٹو پاپولیشن ہے بہت کم ہے۔ مثال کے طور پر اگر قطر میں 3 ملین لوگ رہتے ہیں تو اس میں 1 ملین سے کم ہی قطری ہیں، باقی سارے فورنرز ہیں۔ اسی طرح یو اے ای کا معاملہ بھی ہے، اگر 11 ملین لوگ ہیں تو 9 ملین سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ باہر کے ہیں، اور ان میں بہت بڑی تعداد بھارت کے لوگوں کی ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ کیا ہے۔ راک جو ایجنٹس کی پریزنس ہے خلیجی ممالک میں، اس کے بارے میں بھی ان ممالک کو سوچنا چاہیے، کیونکہ 2 سال پہلے جس طرح آپ کو بھی علم ہوگا قطر میں 7 راک کے ایجنٹس کو پکڑا گیا تھا اور ان کو سزائے موت ہوئی تھی۔
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک پہلو ہے جو اسرائیل اور بھارت کا گٹھ جوڑ ہے. خلیجی ممالک کو تھوڑا سا اس بارے میں بھی سوچنا پڑے گا، اور اسرائیل پہ پریشر بلڈ کرنے کے لیے بھارت کے ذریعے بھی کوئی پریشر بلڈ ہو سکتے ہیں میرے خیال میں. جہاں امریکہ کی بات کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں بھارت کی جو اس خطے میں بھی ہمارے ہاں تو ہے ہی ہے، جو کچھ اس وقت خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے یا جی بارڈر ایریاز میں ہو رہا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں، لیکن اس طرح بھی کچھ نہ کچھ بھارت کی بہت مطلب انوالومنٹ وہاں بھی ہے. اچھا باز صاحب، اس پہ جو بھی ہم یہ بات کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ آئی تھنک اٹس دا رائٹنگ آن دا وال، جس طرح اسرائیل جو ہے رسپونڈ کر رہا ہے اور بار بار وہ کہہ بھی رہا ہے کہ جی ہم دوبارہ اٹیک کریں گے، گو کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں یقین دہانیاں کرائی جا رہے ہیں جی دوبارہ نہیں ہوگا دوبارہ نہیں ہوگا. اور میرا خیال ہے آپ نے کیونکہ ابھی بھارت کی بات کی تو یہاں سے جو ہے آئیڈ لائک ٹو کنیکٹ. اسرائیل اور بھارت ایک ہی پلے بک کو فالو کرتے ہیں. آپ کو یاد ہے جب ہم پہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ پریشر تھا کہ جی آپ نہ اٹیک کریں اور بس چپ کر جائیں اور پیچھے ہٹ جائیں، جب تک ان کو آگے سے کاؤنٹر رسپانس نہیں گیا تب تک وہ پیچھے نہیں ہٹے، اس سے پہلے ان کا جو ادوائز جاریت جو ہے جاری رہتی. یہاں پر بھی اگر یہ صرف روایتی ایک جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے ایک جو ہے وہ ایک کنڈمنیشن آ جائے یا اس میں جو ہے وہ بہت اپنی زیادہ جو ہے اس پہ ناراضی شو کی جائے اور عملاً کچھ نہ کیا جائے، تو پھر تو میرا خیال ہے یہ یو جسٹ انوائٹنگ دیم کہ جی آپ جو آپ کرنا چاہتے ہیں آپ بے شک کر لیں. خلیجی ممالک جو ہیں آج ایک ہے کل دوسرا ہے، اور گریٹر اسرائیل کی تو ہم بات کر ہی چکے ہیں، ان کے عزائم تو ہم سب کے سامنے ہیں ہی ہیں. دیکھیے ایک زمانہ تھا جب 1948 میں اگر آپ دیکھیے تو پوری عرب دنیا فلسطین کے ساتھ کھڑی تھی، بلکہ 1967 میں تو 7 دن کی جنگ بھی ہو جی گئی اسرائیل کے ساتھ، اور اس کے نتیجے میں بہت سے علاقے اسرائیل نے قبضہ بھی کر لیے. پھر 1973 میں بھی یہی عرب دنیا فلسطین کے معاملے میں بالکل یکجا ہو کر کھڑی تھی فلسطین کے کاز کے پیچھے. لیکن پھر دنیا تبدیل ہوئی 9/11 کے بعد، ہم نے بہت سی تبدیلیاں دیکھی. لیکن 2002 میں بھی اگر آپ دیکھیے تو عرب لیگ نے ایک بڑا زبردست جو کنگ عبداللہ کی پروپوزل تھی وہ سامنے وہ لے کر آئے، اور اب یوں لگتا تھا کہ شاید 2 ریاستی فلسطین کی ریاست کا قیام عمل میں آ جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور پھر چونکہ عرب دنیا میں تقسیم ہو گئی 73 کے وار کے بعد، خاص طور پہ پھر ایجپٹ نے اپنا راستہ اختیار کر لیا، انہوں نے ایکارڈ کر لیا. تو یہ امریکہ کی بھی ایک لحاظ سے سازش تو اس علاقے میں رہی کہ جی عرب دنیا کو فلسطین کے معاملے میں اور اسرائیل کے معاملے میں ڈیوائیڈ کر دیا جائے. اگر اس وقت بھی اسلامی اور عرب دنیا کم از کم اکٹھی کھڑی ہوتی اور اسرائیل کو تسلیم کرنے سے پہلے یا ان سے سفارتی تعلقات قائم کرنے سے پہلے فلسطین کے مسئلے کو سامنے رکھتے تو ابھی شاید آج یہ حالات نہ ہوتے. لیکن چونکہ عرب دنیا تقسیم رہی، اس وجہ سے آج جو کچھ بھی غزہ میں ہو رہا ہے اور ایون جو مغربی کنارے میں ہو رہا ہے، جس طریقے سے سیٹلمنٹس ایکسپینڈ ہو رہی ہیں، تو یہ سارا ہماری جو مسلمان دنیا کو اور خاص طور پہ عرب دنیا جو ڈیوائیڈڈ ہے اس معاملے میں اس کا نتیجہ ہے. اور اسی سے اسرائیل کو شے بھی ملی. اور آج بھی اگر دوحہ میں حملے کے بعد بھی، کیونکہ اگر آج دیکھیے اس کو یہاں نہ روکا گیا تو کل حماس کی لیڈرشپ ایجپٹ میں موجود ہوگی، سعودی عرب میں موجود ہوگی، ایون یو اے ای میں بھی ہوگی. تو جی کیا اسرائیل کو یہ اجازت دی جا سکتی ہے کہ تمام ممالک پہ ان کی سوورنٹی کو وائلیٹ کرتے ہوئے اس قسم کے حملے کرے؟ تو یہ تو کسی طور بھی کنڈون نہیں کیا جا سکتا اس قسم کا جو رویہ ہے. اور میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل کو لگام پہنانی چاہیے. چلیں لیٹس جسٹ ہوپ دیٹ دس سروز ایز اے بلیسنگ ان ڈسگائز کہ جس طرح ایران کہہ رہا ہے کہ جی اگر اسرائیل نے کوئی اچھا کام کیا وہ یہی کیا ہے کہ تمام مسلم دنیا کو جو ہے نا اس وقت اکٹھا کر دیا ہے. اینڈ لیٹس ہوپ کہ دے یوز دس اپرچونٹی، صرف روایتی جو ہے وہ کاموں سے جو چیز نہ چلے. آگے چلتی ہوں، مجھے آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ جو بات ہو رہی تھی ابھی جو ہم جس پہ کہہ رہے تھے کہ آج اگر قطر ہے کل کوئی اور ہو سکتا ہے، سیکیورٹی پرووائڈر سب کا ایک ہی ہے، امریکہ ہی ہے. انہی کا ڈیفنس سسٹم تھا، وہی اگر ڈیٹیکٹ نہیں کر سکا، ادھر سے پلینز بھی جو ہیں وہ اسرائیل سے جو اڑے وہ امریکی ہی تھے، ان کو بتا بھی دیا گیا تھا. سو اگین اٹس رائٹنگ آن دا وال، بٹ کوڈ دس پرومپٹ دا مڈل ایسٹ کہ جی جو امریکہ کو ہم نے یہ رول دیا ہوا ہے ایز اے سیکیورٹی پرووائڈر، ہم شاید کہیں اور دیکھیں جس میں چائنا ایک آپشن ہو سکتی ہے. کیا یہ کوئی آپ کو لگتا ہے کہ اس طرف شاید کچھ غور و فکر ہو سکتا ہے، یا اس پہ سوچنے پہ مجبور اب وہ ہوں گے؟
देखिए, पहले तो ये मेरे ख्याल में हमारे यहाँ लोगों की शायद थोड़ी सी मिस अंडरस्टैंडिंग है कि जो अलुदेदा बेस भी है, जो अमेरिकन की प्रेजेंस है, वो शायद उन ममालिक की प्रोटेक्शन के लिए है। किसी हद तक आप कह सकती हैं, लेकिन कोई डिफेंस पैक्ट तो है नहीं ना इन ममालिक का अमेरिका के साथ। वो सिर्फ उस बेस की हद तक एक पैक्ट है। और ये सारे जो बेसिस आपको नज़र आते हैं, तो ये ओरिजिनली तो ये ईरान के खिलाफ एक लिहाज से आप कह सकती जी। हैं कि बनाए गए थे। अब ये जो आप कह रही हैं कि चाइना की जानिब, मैं नहीं समझता कि चाइना अपने आप को इस किस्म के अलाइंसेस में या सिक्योरिटी गारंटीज की हद तक उसकी पॉलिसी का हिस्सा नहीं है। वो फॉरेन पॉलिसी को इस तरह कंडक्ट ही नहीं करते। तो मैं नहीं देख रहा कि इवन अरब दुनिया इस वक्त कोई ऐसा इकदाम लेंगी जो कि अमेरिका को एलिनेट करे, और ख़ास तौर पर प्रेसिडेंट ट्रम्प को। तो थोड़ा मोहतात तरीके से चलेंगे। एक बात वहीं पे आके रुकती है मारिया, के मुसलमान दुनिया को खुद कुछ इकदाम लेने होंगे। और ऑब्वियसली जिस तरह मैंने पहले कहा, क्रेसेंट सिक्योरिटी इनिशिएटिव एक प्रपोजल है जिस पे सोच विचार करना चाहिए मुसलमान दुनिया को। आफ्टर ऑल देखिए ना, कतर कितना, जिस तरह आपने बड़ा बिल्कुल सही कहा, पेट्रियट सिस्टम भी हैं, F-35 भी हैं, और ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स आर बीइंग स्पेंट ऑन डिफेंस, बट वेयर इज द डिफेंस? दैट इज द प्रॉब्लम। अगर वो नहीं है और इतना खर्चे भी हो रहे हैं, तो उसका फायदा क्या है? इस वजह से मेरा अपना ख्याल है कि इस वक्त पाकिस्तान एक बड़ा कलीदी किरदार अदा कर सकता है। हमारा देखिए, इस वक्त एक बड़ी अच्छी हम बड़ी अच्छी पोजीशन में हैं। हमारा प्रेसिडेंट ट्रम्प भी एक पॉजिटिव उनका आउटलुक है टुवर्ड्स पाकिस्तान। खलीजी ममालिक के साथ ट्रेडिशनली हमारे बड़े अच्छे रिलेशंस रहे हैं। गो कि कुछ दौर में हमने कहीं ना कहीं स्पेस लूज की, बट इन एनी केस एक ट्रेडिशनल रिलेशनशिप पे एक बाहमी एतमाद मौजूद है पाकिस्तान और खलीजी ममालिक के दरमियान। और फिर चीन के साथ भी हमारे ज़बरदस्त ताल्लुकात हैं, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। तो हमें थोड़ा बहुत लीड लेनी चाहिए। जो मार्को रूबियो ने गुज़श्ता रोज़ हमारे वज़ीर ख़ारजा को फ़ोन किया, वो भी एक बड़ी अहमियत मैं समझता हूँ कि उसकी है। अस्सलाम वालेकुम मम्मी। वालेकुम अस्सलाम। कैसा रहा आज का दिन? बहुत अच्छा। खाना तैयार है? जी आप हाथ मुंह धो ले, मैं खाना लगा देती हूँ। मम्मी, आज स्कूल में बताया कि हमें को सर्विकल कैंसर की वैक्सीन लगेगी। ये कौन सी नई वैक्सीन आ गई? टीचर ने बोला था नई वैक्सीन नहीं है, 140 से ज्यादा मुल्कों में सब लड़कियों को लगती है, और अब पाकिस्तान में भी हुकूमत की जानिब से बिल्कुल मुफ्त लगाई जा रही है। ये कौन सी वैक्सीन है भाई? और बात तुम खुद स्कूल जाकर कल पूछो। आओ आओ उज़मा, बैठो। कैसे आना हुआ? मैडम, वो आयशा बता रही थी कि बच्चियों को कोई वैक्सीन लगनी है। हाँ बिल्कुल लगनी है। पर मैडम, आयशा को तो सारे हिफाजती टीके लग चुके हैं। उज़मा, ये सर्विकल कैंसर से बचाव की वैक्सीन है जो एक इंतहाई जानलेवा बीमारी है और पाकिस्तान में ख़वातीन का दूसरा सबसे बड़ा कैंसर है। तुम बिल्कुल बेफिक्र हो जो उस्मा, आयशा और सब बच्चियों की सेहत हम सब की जिम्मेदारी है। और डॉक्टर्स ने बताया है 9 से 14 साल ही वैक्सीन लगाने की सही उम्र है, क्योंकि इस उम्र में वैक्सीन की अफादियत सबसे ज्यादा है। हमारी बेटियों का कल हमें आज महफूज बनाना है। इन्हें सर्विकल कैंसर से बचाना है। 9 से 14 साल की उम्र तक तमाम बच्चियों को 15 से 27 सितंबर 2025 के दौरान पंजाब, सिंध, आजाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद में अपने करीब तरीन आर्जी वैक्सीनेशन सेंटर, स्कूल, मदरसा या सरकारी मरकज़े सेहत से सर्विकल कैंसर से बचाव की मुफ्त वैक्सीनेशन जरूर लगवाएं, क्योंकि सेहतमंद बेटी ही बनाती है सेहतमंद घराना। नौजवानों के लिए वजीर आजम का स्पेशल इनिशिएटिव, इंडस्ट्री के हमरा हुनर से रोजगार का सफर। नैफटेक और पाकिस्तान ग्लव्स मैन्युफैक्चरर्स एंड एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के बाहमी इश्तराक, प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम और SIFC की मुशावरत से कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर हाई डिमांड स्किल्स में इंडस्ट्री के तजर्बाकार असातिज़ा की ज़ेरे निगरानी मुफ्त फनी तरबियत का आगाज। लेदर ग्लव्स स्टिचर, लेदर ग्लव्स पैटर्न मेकर और कैड कैम कंप्यूटराइज्ड ग्लव्स पैटर्न मेकिंग में 6 माह के मुफ्त कोर्सेज और यकीनी रोजगार के मौके।
ऑन लाइन दरखास्त जमा कराने की आखिरी तारीख 25 सितंबर 2025। क्लासेस का आगाज 1 अक्टूबर से। वो जो सरहदों के पार रहकर भी दिल के करीब हैं। नेफ्टेक जो कि पाकिस्तान में हुनर देने का वफाकी इदारा है, वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के 5000 बच्चों को हुनरमंदी के कोर्सेज करवाएगा इंशाल्लाह 5000। वजीर आजम पाकिस्तान के स्पेशल इनिशिएटिव के तहत ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन के इश्तराक से नेफ्टेक कर रहा है मुल्क के 16 बड़े शहरों में एडवांस वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट, अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट, साइबर सिक्योरिटी, इलेक्ट्रिशियन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ग्राफिक डिजाइनिंग, वेब एंड ऐप डिजाइनिंग, डिजिटल मार्केटिंग एंड सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ई कॉमर्स और वेल्डिंग के शोबाजात में 3 से 6 माह के मुफ्त कोर्सेज का आगाज। ये तरबियत सिर्फ तालीम नहीं, एक वादे की तकमील है। वो जो दूर रहकर भी पास हैं, हमारे लिए खास हैं। दाखिले की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2025। उम्र की हद 18 से 40 साल। मजीद मालूमात के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें। नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन, हुकूमत पाकिस्तान। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त। आई एम नॉट प्रीवी कि क्या उसमें डिस्कशन हुई होगी, लेकिन आई एम श्योर कि मार्को रूबियो ने कुछ ना कुछ कन्वे किया होगा पाकिस्तान को कि आप थोड़ा सा एक ऐसा किरदार अदा करें। हम इसराइल, मार्को रूबियो चूंकि इसराइल भी गए हुए हैं, तो हम इसराइल को थोड़ा बहुत लगाम देने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप एक ऐसा कंसेंसस बनाइए यहाँ पे थोड़ा सा OIC में और अरब दुनिया में कि मामलात सही नहज पे रहें। अब सही नहज को डिफाइन करना itself इज़ वेरी डिफिकल्ट, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि पाकिस्तान इस वक्त एक की कंट्री है इस सारे मामले में। पाकिस्तान ने जो बुनियान मरसूस में भारत जैसे बड़े मुल्क को जिस तरीके से हमने नाको चने चबवाए, उसके बाद पाकिस्तान की एक पोजीशन स्टेटस में, स्टेचर में एलिवेट हुआ है, और हमारी जो डिफेंस कैपेबिलिटीज़ हैं उसका भी लोग अब इतराफ़ करते हैं। तो मेरे ख्याल में बहैसियत फाउंडिंग मेंबर ऑफ द OIC पाकिस्तान और सबसे द ओनली न्यूक्लियर मुस्लिम न्यूक्लियर स्टेट, हमारा एक और दुनिया की 10 बड़ी हमारी जो है अस्करी क़ुव्वत है। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को इस वक्त लीड लेनी चाहिए और कुछ कंक्रीट प्लान ऑफ एक्शन सामने आना चाहिए कल। और मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान अपना जो इस वक्त उसका किरदार है वो अपना किरदार निभाएगा और बाहिस्सन खूबी निभाएगा इंशाल्लाह। अच्छा बासित साहब, अभी आप बात कर रहे थे कि नेटो की तर्ज पे जो है, जो अभी आपने कहा कि इस्लामिक ममालिक को जो है वो अपना एक अपना अलायंस जो है वो बनाना चाहिए। उसमें माजी में तो अगर जो भी जैसे आप बात भी करते OIC भी, the reason that it's always being for the last many years, जब से मैंने तो होश संभाला उसको डेड हॉर्स ही हम सुनते आ रहे हैं कि it hasn't been able to deliver, और उसकी वजह यही कि ईरान का इशू अपना है, बाकी मिडल ईस्ट अपनी तर्ज पे चल रहे हैं। लेकिन ये जो एक कॉन्फ्लिक्ट है या ये जो अटैक है, अगेन एट द एक्सपेंस ऑफ रेपुटेशन, एक वेकअप कॉल है पूरी GCC के लिए। ईरान को तो पता ही है कि अमेरिका किस तरह डील करता है इजराइल के साथ। आप क्या समझते हैं इस जो ये रीसेंट इवेंट्स हैं उसके बाद भी कोई इम्पेडिमेंट्स, क्या इम्पेडिमेंट्स जो हैं वो आप समझते हैं आपकी नज़र में है कि जो ये एक अलायंस ना बनने दें? अमेरिका तो एक स्पॉइलर का किरदार अदा करेगा ही, बट अदर देन दैट देखिए, सबसे बुनियाद एक कुछ और चीज़ें मिसाल के तौर पर आप देख लीजिए, अभी भी अरब दुनिया, ख़ास तौर पे सऊदी अरब हो जाए, UAE हो जाए, ये लोग अभी भी किसी हद तक हमास को उस तरह एक्सेप्ट नहीं करते जिस तरह कतर करता है। इसी वजह से अरब दुनिया के अंदर भी कुछ ना कुछ एम्बिवलेंस पाई जाती है हमास से मुताल्लिक, और उनका ख्याल है कि हमास ने बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट किए हैं फ़लस्तीनियों के लिए। एक बुनियादी वजह तो ये हो सकती है क्योंकि हमास को इस खित्ते में चूँकि ईरान का बड़ा इन्फ्लुएंस रहा है, तो कुछ अरब दुनिया उस हवाले से ईरान को भी शक की निगाह से देखती है। कुछ खदशात उनके भी हैं, जिस तरह हिजबुल्लाह थी लेबनान में और हमास फ़लस्तीन में, इस तरह सीरिया में बहुत सी ऐसी तंजीमें थीं जिनके बारे में, और फिर इजिप्ट में जो मुस्लिम ब्रदरहुड है उसके बारे में बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात है, जबकि कतर इन सब को एक लिहाज से उसकी पॉलिसी ज़रा
زیادہ فلیکسیبل تھی ان معاملات میں، اور تو یہ ایک وجہ بن سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ ایک ڈفرنس ہے، ورلڈ ویو ذرا ڈفر کرتا ہے ان ممالک کے اندر بھی. لیکن اب چونکہ ایران ایک بڑی اچھی اپرچونٹی ہمیں ملی ہے، کیونکہ ایران کا دیکھیں نا جو ایک وسطی ایشیا میں انفلوئنس تھا وہ اب آلموسٹ نل ہو کے رہ گیا، ان دا سینس کہ حزب اللہ بھی ختم ہو گئی. پولیٹیکلی تو دے اسٹل ایگزسٹ، لیکن ملیٹریلی اس طرح ان کی وہ اس طرح اسٹرانگ نہیں رہی. اس طرح حماس کی بھی جو عسکری ایک کیپیبلٹیز تھیں وہ بھی ختم ہو گئی. بشر الاسد بھی چلے گئے، سیریا بھی اب ایک لحاظ سے فال ہو گیا. تو جو امیجیٹ اسرائیل کے آبجیکٹیوز تھے وہ تو ان کو حاصل ہو گئے. اب ایران چونکہ اپنے آپ کو ڈیفینیٹلی اپنا کلاؤڈ بڑھائے گا، تو یہ ایک اچھا موقع ہے عرب دنیا کے لیے اور باقی جو نان عرب جو مسلم دنیا ہے انکلوڈنگ ایران، یا مل کر کچھ نہ کچھ یہ جو فروعی قسم کے اختلافات ہیں، یہ پیریفرل ایشوز ہیں بنیادی طور پہ، ان کو اب ہینڈل کیا جا سکتا ہے میرے خیال میں. لیکن یہ ایک رکاوٹ بن سکتی ہے اس سارے معاملے میں، کیونکہ حماس کے اوپر بھی کافی اختلافات ماضی میں رہے ہیں. حماس پہ جو اختلافات ہیں اس میں ایک تو کافی دیر سے خیر اسرائیلی جو ہے وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ حماس کو جو ہے وہاں سے نکالا جائے، قطر سے نکالا جائے، لیکن قطر نے غالباً بیچ میں جو ہے کوئی انڈرسٹینڈنگ دی بھی، دین دے ڈو ناٹ فالو اپ آن اٹ. پر جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں تو اس پہ بھی آج کل بہت بات ہو رہی ہے کہ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ قطر جو ہے وہ اپنے ٹائز جو ہے وہ جس قسم کی انہوں نے پشت پناہی کی ہوئی ہے یا جس قسم کی وہ انہوں نے کہتے ہیں جی پناہ گاہ جو ہے وہ دی ہوئی ہے، اس سے وہ اس کو ریوزٹ کریں. could that also be on the cards؟ میرے خیال میں یہ ممکن ہے، کیونکہ ماضی میں دیکھیے نا گلف کنٹریز نے ہی اکنامک بلاکیٹ لگا دیا تھا قطر کے خلاف 2015 میں if I am not wrong. تو اس قسم کے بھی ایکشنز لیے ہیں بیکاز آف قطرز اوپن پالیسی ٹورڈز حماس اور مسلم بردرہڈ. تو یہ ہو سکتا ہے کہ قطر بھی تھوڑا سا ریئلائز کرے. لیکن پھر بات وہیں پہ آگے رک جاتی ہے ہماری کہ اگر حماس نہیں تو پھر کس طرح معاملات آگے چلیں گے، کیونکہ فلسطین کا معاملہ کہاں جا کے رکے گا. یہ تو آپ حماس دیکھیے، صرف اس کا ملٹری تو نہیں ہے، ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن بھی ہے. انہوں نے حماس نے غزہ میں پولیٹیکل الیکشن کے ذریعے آئے ہیں وہ غزہ میں، اور وہاں پہ ان کی انتظامیہ بھی تھی. اب معاملہ یہ ہے کہ فلسطین کے اندر بھی اختلافات ہیں. تو یہ تمام وہ ایشوز ہیں کہ قطر کو بھی تھوڑا ری وزٹ میرے خیال میں کہیں نہ کہیں وہ کریں گے. لیکن اس وقت اگر حماس کے خلاف کوئی ایکشن لیا اس طرح جس طرح آپ ایک اشارہ کر رہی ہیں، میرے خیال میں یہ تو مزید ایک ویکنس سامنے آئے گی مسلم دنیا کی. یہ کچھ چیزیں سفارتکاری میں بیہائنڈ دا سینز کچھ انڈرسٹینڈنگز ہو جاتی ہیں، لیکن اس کا پبلک فال آؤٹ کوئی اچھا نہیں ہوگا اگر اس وقت حماس کے خلاف کوئی ایکشن پولیٹیکل ایکشن لیا جاتا ہے. اچھا، یہ اب بیکاز ہم کنکلوژن کی طرف جا رہے ہیں سیگمنٹ کی، جو آبویسلی یہاں پہ جو ایک کور ایشو ہے وہ تو آبویسلی اس وقت غزہ کا مسئلہ ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کل کی جو یہ کوئی ریزولوشن آتی ہے، کوئی اتنی اسٹرانگ پوسچرنگ ہو سکتی ہے کہ سیز فائر اور کم از کم امداد کی وہاں پہ فلو جو اسرائیل نے روکی ہوئی ہے، فلوٹیلا کو کس طرح وہ اٹیک کر رہے ہیں سارا، کم از کم اس محض پہ کوئی اسٹرانگ پوسچرنگ ہو جائے؟ پوسچرنگ سے اب کام نہیں ہے نا. پوسچرنگ if not backed by concrete action, so that is not going to go anywhere in my view. اب پوسچرنگ سے بات آگے نکل گئی ہے اور وہ اسرائیل کسی خاطر میں نہیں لائے گا اس قسم کی پوسچرنگ کو. ٹینجیبل پوسچرنگ، لیٹ می ریفریز اٹ. ٹینجیبل پوسچرنگ بیکڈ بائی کنکریٹ ایکشن. اگر یہ ہو تو بہت اچھی بات ہے. اس وقت تو ہیومینیٹیرین ایڈ ہی چاہیے. اور دیکھیں سیز فائر بھی تو ہو گئی تھی نا 19 جنوری اس سال، اور اس سیز فائر کی ہی وجہ سے یرغمالی بھی رہا ہوئے. لیکن جب سیکنڈ فیز پہ آئے تو اسرائیل نے وڈرا کر دیا، بیک آف کر دیا. تو سیز فائر میرے خیال میں اس سے اب سیز فائر امپورٹنٹ ہے فلسطینیوں کے لیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن معاملات اب جانے چاہیے فلسطین کی ریاست قیام کی جانب، اور اس پہ ایک مشترکہ ایک پوزیشن ہونی چاہیے. اور اس طرح میں نے پہلے عرض کیا ایک ٹائم باؤنڈ فریم ورک ہونا چاہیے، ادروائز تو یہ نہ جانے اور کتنی دہائیاں اور اس پہ اور لگ جائیں گے. پر باز صاحب اس پہ جو گریٹر اسرائیل کا جو خواب ہے نیتن یاہو کا، اور آپ نے وہ
आई एम श्योर आपने भी वो देखी होगी CNN की जो रिपोर्ट है जिसमें कहा गया कि जी 12 घंटे मांगे थे हमास ने और उन 12 घंटों में ही इन्होंने अटैक जो है वो कर दिया। तो ये तो मेरा ख्याल है बड़ा क्लियर है कि आप वहाँ पे दे डोंट वांट के पीस हो या वहाँ पे कोई सलूशन इस तरह का निकले जो कि उनके अज़ाइम के साथ जो है मुताबिकत नहीं रखता। इवन उनके IDF के चीफ जो हैं वो बहुत नाराज़ थे, उनके एक जनरल हैं वो बहुत नाराज़ थे कि टाइमिंग क्या थी, मेरे हॉस्टेजेस जो हैं वो सैक्रिफाइस हो जाएंगे, वो जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएंगे, पर उनको साइडलाइन कर दिया गया। तो लग नहीं रहा कि कुछ होगा इस तरह का। Hostages do not really matter for Netanyahu. वो तो एक पॉलिटिकल, ठीक है, डोमेस्टिक मामलात हैं पॉलिटिक्स के, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि ये जो डिस्पेंसेशन है इसराइल में, ये दे लीस्ट बॉदर्ड अबाउट 20 और सो हॉस्टेजेस, उसमें सिर्फ 20 ही अब जिंदा बचे हुए हैं। लेकिन ये है कि उनका जो ज़्यादा एजेंडा है वो यही है कि वेस्ट बैंक को भी अब ऑक्यूपाई करें। अब देखना ये है कि मार्को रूबियो कुछ कमिटमेंट ले सकते हैं इस हुकूमत से कि कम से कम वेस्ट बैंक को टच नहीं करेंगे, गो के सेटलमेंट तो हो रहे हैं। ये एक कमिटमेंट अगर इसराइल से हो जाए कि वेस्ट बैंक को वो एनेक्स नहीं करेंगे, उसको दोबारा ऑक्यूपाई नहीं करेंगे, और गजा के मामले में ये कम से कम शुरुआत अगर अमेरिका की जानिब से कुछ इस किस्म की कमिटमेंट मिल जाए, या अगर मार्को रूबियो ने हमारे वजीर खारजा को ये कमिटमेंट दी है कि इसराइल ये ऐलान नहीं करेगा वेस्ट बैंक के कॉन्टेक्स्ट में, और गजा में ह्यूमैनिटेरियन एड आ जाएगी, और गजा में एक इसराइल भी जो इसको ऑक्यूपाई करना चाहता है या वहाँ से बेदखल करना चाहता है फ़लस्तीनियों को, वो प्रोसेस नहीं होगा, तो फिर शायद कुछ मामलात आगे बढ़ जाएं। तो टू बिगिन विद आई थिंक ये दो चीज़ें भी अगर कमिटमेंट आ जाए अमेरिका की जानिब से, क्लियर कमिटमेंट, और जिस पे इसराइल भी कहे कि जी हाँ ये हमारी कमिटमेंट है, तो शायद फिर कुछ मामलात आगे चलें। अदरवाइज तो जो है जिस हमने पहले डिस्कस किया, कोई खास उम्मीद नज़र नहीं आती। लेट्स होप अगेंस्ट होप। मैं भी दुआ गो हूँ कि आई एम होपिंग अगेंस्ट होप कि कल सिर्फ एक रेजोल्यूशन से जो है वो काम है, एंड लेट्स होप कि दिस इज़ एन आई ओपनर फॉर द मिडल ईस्ट, और बेचारे जो फ़लस्तीनी हमारे बहन भाई हैं उनके लिए कोई अच्छी खबर या किसी ऐसे इकदाम की तरफ जो है वो कन्विंस किया जा सके, प्रेशर डाला जा सके इजराइल पर कि वहाँ के हालात बेहतर हों। अब्दुल बासित साहब, प्लेजर हैविंग यू ऑलवेज, थैंक यू फॉर मेकिंग टाइम। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब हाजिर होंगे तो ब्रिगेडियर हारिस साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनके साथ डिस्कस करेंगे इस वक्त जो ऑपरेशंस जारी हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशंस जारी हैं, और उनके जो कल बड़ा वाज़ेह पैगाम वज़ीर आज़म ने अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत को दिया है कि आपको एक को चुनना होगा, या आप खवारिज का साथ दें, खवारिज को चुनें या पाकिस्तान को चुनें। ऑन दैट नोट विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। शहबाज शरीफ का विजन हर शोबे में डिजिटलाइजेशन। इसी विजन के तहत FBR ला रहा है डिजिटल इनकलाब। अब पूरा होगा मजबूत और दस्तावेजी मईशत का ख्वाब, बढ़ेगा एतमाद, बढ़ेगा कारोबार। अब न होंगी गैर मुसद्दिका रसीदें, न सप्लाई चेन में हेर फेर, होगा शफाफ कारोबार और गोशवारे जमा कराना अब निहायत आसान। इससे पहले था इनवॉइसेस का रिवायती तरीकाकार, था शफाफियत का महदूद दायराकार, मगर अब है डिजिटल इनवॉइसिंग सिस्टम का नया दौर। सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद के लिए खुशखबरी, हर इनवॉइस खुदकार, शफाफ, महफूज और दस्तावेजी रसाई की हामिल। अपने इनवॉइसिंग सिस्टम को पराल के साथ मुंसलिक करें या लाइसेंस याफ्ता इनवॉइसिंग सिस्टम से इंटीग्रेट करें। डिजिटल इनवॉइसिंग से मुंसलिक होने के आसान इकदाम। अब आपके सिस्टम से बनने वाली हर इनवॉइस फौरन डिजिटल हो जाएगी, मुनफरद नंबर और QR कोड भी बनाएगी। सिर्फ एक क्लिक पर मिले इनवॉइसेस, तारीख और मालियत की तफसील, टैक्स फाइलिंग की बाद सहूलत तकमील। डिजिटल इनवॉइसिंग, कौम की सहूलत, मुल्क की दौलत। मजीद मालूमात के लिए FBR की वेबसाइट www.fbr.gov.pk या हेल्पलाइन नंबर 051-111-772-772 पर राब्ता करें। हुकूमत पाकिस्तान। NAVTEC और प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम के तहत प्राइम मिनिस्टर्स यूथ स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम बैच 3 का आगाज। हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म सेक्टर में अफरादी कुव्वत की तरक्की के लिए वजीर आजम का खुसूसी पैकेज। रेस्टोरेंट मैनेजर, फूड पैकेजिंग एंड क्वालिटी कंट्रोल, प्रोफेशनल कुक, ट्रैवल एंड टूरिज्म प्रोग्राम मैनेजर और को पैमाही समेत 13 मुफ्त कोर्सेज में दाखिलों का आगाज।
माहिर असातिज़ा की ज़ेर निगरानी तरबियत, रोजगार और कारोबार के रोशन इम्कानात। ऑनलाइन दरखास्त देने की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2025। कोर्सेज की तफसील और ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें। NAVTEC। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, कल का आपने जो है वो प्रेस रिलीज़ भी देखी होगी, कल का वाज़े पैगाम जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने दिया है अफ़गानिस्तान को, वो भी आपने देखा होगा। सवाल यहाँ पे ये बार बार उठ रहा है कि हमारे जो हैं वो जिरगा भी जो है उनके साथ कोऑर्डिनेशन में है, उससे ज़्यादा हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनका भी बड़ा एक अहम दौरा हुआ है। एंड मोर सो जब यहाँ पे ये अबूरी हुकूमत आई थी अफगानिस्तान में, तो उन्होंने दुनिया को, पाकिस्तान को नहीं दुनिया को कमिटमेंट दी थी कि हमारी सरजमीन किसी और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। अब ये दीज अटैक्स कंटिन्यू, हमारे यहाँ तो देर कंटिन्यूइंग अनअबेटेड। सो फिर इसको ये समझा जाए दैट दिस इज विद द ब्लेसिंग्स ऑफ द अफगान गवर्नमेंट, या फिर तालिबान जो हैं वो इनके कंट्रोल में नहीं है। डॉक्टर मारिया, देखें अभी आपके सामने चाइना में मीटिंग हुई जिसमें फॉरेन मिनिस्टर चाइना के थे, पाकिस्तान के थे और फॉरेन मिनिस्टर अफगानिस्तान के थे। बड़ी डिटेल डेलिब्रेशंस हुई और कमिटमेंट हुई। यहाँ तक हुआ कि जो CPEC पे हम अफगानिस्तान लेके जाएंगे, और बड़ी हुई और आके बड़ी पॉजिटिव स्टेटमेंट भी हुई। उन्होंने स्टेटमेंट दी कि ये जहाद बिल्कुल गलत है। ये मेरे अमीर ने, अफगानिस्तान के अमीर ने भी ये बात की है कि आप नहीं कर सकते हैं जब तक हुकूमत खुद अनाउंस ना करे, और जो करेगा वो हराम है। ये सब बातें की गई। अब प्रॉब्लम मेरे ख्याल में इशू इसके इनका अपने एरिया में प्रॉपर तरीके से रिट ऑफ गवर्नमेंट नहीं है। प्रॉब्लम इसकी है कि इनकी पॉलिटिकल इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं है, एथनिक बैलेंस गवर्नमेंट नहीं है। वहाँ पर पश्तून की गवर्नमेंट है, जबकि वहाँ पर हज़ारा, उज़्बेक्स, ताजिक्स भी हैं, उनको हुकूमत में शामिल नहीं किया गया। वो भी इशूज हैं। फिर आइडियोलॉजी अफगान तालिबान की और फारसियों की वो भी एक मिलती है, कई चीज़ें हैं। लेकिन समझने की ये बात है कि पाकिस्तान की एक ही रिक्वायरमेंट है, एक डिमांड है अफगानिस्तान से, सिर्फ जो आपने कमिटमेंट की थी दोहा में वो पूरी करनी। हम आपके लिए हर चीज़ देते हैं, लॉजिस्टिक देते हैं, गन्नम देते हैं, चीनी देते हैं, आपको फर्टिलाइजर देते हैं, अफगान कोई प्रॉब्लम हम आपके लिए नहीं करते। आप हम और आपके अफगान रिफ्यूजीज में इतनी ज़्यादा तादाद में $1.4 मिलियन अफगान जो हाई कमिश्नर के रिकॉर्डेड है और जो उनके वो हमारे पास हैं, और बाकी 10-15 लाख दूसरे हैं, वो भी हमने मेहमानदारी कर रहे हैं। आप कहीं तो कोई ऑब्लिगेशन करें। जब आप इनको भेजने लगते हैं तो फिर आपको इतराज होता है। प्रॉब्लम ये कि क्या अफगान गवर्नमेंट ने एक दफ़ा भी पाकिस्तान को अप्रोच किया कि वी वांट टू कम एंड वी हैव, हमारी कोई तहफ़्फ़ुज़ात है, हम आपसे बात करना चाहते हैं, हमें वी अप्रिशिएट पाकिस्तान की एफर्ट, कोई परवाह नहीं। आई मीन दे शुड रियलाइज कि दे आर रनिंग अ गवर्नमेंट, they have to follow the comedy of nations. It's not like कि आप ये करेंगे कि तश्कीलों की तश्कीलें आ रही हैं, पाकिस्तान को मार रहा है, हमारे फौजी शहीद टॉप के हमारे आला दलेर ऑफिसर्स हमारे शहीद हो रहे हैं, और हम ये तो चलता रहेगा। पर ब्रिगेडियर साहब, नहीं, परहैप्स हमें रिविजिट करनी चाहिए अपनी अफगान स्ट्रैटेजी जो है। मे बी वी शुड रिविजिट इट, बिकॉज हम तो मतलब पिछले कई दिहाइयों से बरादर इस्लामिक मुल्क और वो हमारे साथ जो कर रहे हैं वो तो मतलब अब दुनिया के सामने है। देखिए, ये एक हमारी एक तो ये बात है। सेकंड है कि आप अमेरिकन से खुल के बात करें। हमारे अभी अमेरिकन हमारी बात को समझते नहीं। अभी उन्होंने मजीद ब्रिगेड को और BLA को उन्होंने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया है कि इंडिया को नकेल डालें। इंडिया इज द वन हु इज क्रिएटिंग डिस्टेबिलिटी इन पाकिस्तान। प्रॉक्सीज जो उसके फितर हिंदुस्तान फितर खारिज को कौन सपोर्ट कर रही है? इंडियंस।
why they are doing it, we all understand. Now I think یہ ان کو ہمیں بتانا چاہیے how much we have suffered. پاکستان ایک فائنل ایک گلوبل جو ملک ہے جو گلوبل ٹیررزم کو کنفرنٹ کر رہا ہے. 24 ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے افغانستان میں. سیکنڈ, اس کے ساتھ ہمیں اب یہ وقت آ گیا ہے کہ افغان گورنمنٹ سے دو ٹاک جو پرائم منسٹر نے بات کی بالکل صحیح کی ہے, لیکن اس کو ہمیں ٹائم فریم میں رکھنا چاہیے کہ وی آر گیونگ یو 2 months 3 months اینڈ دیٹ اینڈ آف اٹ. دین وی آر پھر ہم اپنے جو بھی پاسبلٹی ہوتی ہے ہم نے کون سی ٹیکنالوجی استعمال کرنی ہے, ہم نے کون سے ریسورسز استعمال کرنے ہیں, ہم نے کون سے انٹیلیجنس مینس استعمال کرنے ہیں, تاکہ ہم آپ کے ٹھکانوں پہ پھر ہم آپ کے جہاں پر بھی ٹی ٹی پی کے لوگ اور آئی ایس خراسان پاکستان کے لوگ ہیں, we will go and hit them through our drones. But can we also, because China اتنی انویسٹمنٹ کر رہا ہے, آگے جا کے پلاننگ بھی ہو رہی ہے, جس طرح سی پیک کا حصہ ان کو بنانے کی بات ہو رہی ہے, امریکہ تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طرح کچھ کرے گا, بیکاز امریکہ کی تو ہم نے ڈبل گیم کتنی ہم نے دہائیوں سے دیکھی, افغان وار میں ہی دیکھ لیں کیا انہوں نے ہمارے ساتھ کیا. So I don't have any expectations. But do you think China can use its leverage? Because obviously interest بھی ہیں چائنا کے, پلس یہ ان کے لیے بھی ہے کہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے وہاں سے, تو اپنا اور آ چکی ہے وہاں پہ آلریڈی. پرابلم یہ ہے کہ ایک امریکہ ان کو فنڈنگ کر رہا ہے منتھلی اور ویپن ایمونیشن چھوڑ کے گیا. چائنیز بھی ان کو منتھلی پیمنٹ کر رہے ہیں وہاں پر جو مائنر ملن نکال رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ ایک بھی چائنیز وہاں پر نہیں مانا گیا, ناٹ ایون ون. اینڈ وین یہی چائنیز جب پاکستان آتے ہیں سی پیک میں کام کرنے کے لیے تو دے ٹارگیٹڈ, تو جی اس کا مطلب سمجھ جائے نا کہ واٹ دے ڈونٹ وانٹ کہ سی پیک بنے. اینڈ کون ہے آپ کے سامنے, امریکن بھی ہیں, یورپین بھی ہیں, اور ایون ہمارے کوئی مڈل ایسٹ کنٹریز بھی ہیں, دے آلسو ڈونٹ وانٹ کہ سی پیک بنے, بیکاز ان کا بھی کمرشل ایکٹیویٹی کم ہو جائے گی. پورٹس جو ہیں وہ بالکل دبئی پورٹ بالکل سارے کم ہو جائیں گے. پھر امریکن فیل کے ہم یہاں پہ نیول بیس چائنیز بنا لیں گے. تو یہ ساری چیزوں کو کہاں جتنا ہم کلیریفائی کرتے ہیں کریں. اور جب ہم اس وقت جس اسٹیٹ میں ہمیں ہماری بات بھی امریکن سن رہے ہیں, ہماری بات کو دنیا سمجھ رہی ہے, مڈل ایسٹ پہ سمجھ رہا ہے, تو وی شوڈ بی ویری پرو ایکٹیو. وی شوڈ ناٹ ویسٹ دا مور, جتنا یہ آہستہ آہستہ پھر سلو ہوتا جائے گا. تو آپ اس وقت 6 مہینے میں وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو گو فار اٹ, چائنیز کے ساتھ بھی, امریکن کے ساتھ بھی, مڈل ایسٹ کے ساتھ بھی, بیکاز دے آل ناؤ لک ٹوورڈ پاکستان, خاص طور مڈل ایسٹ کنٹری جو بھی دوحہ میں ہوئے انسیڈنٹ ہوا اس کے بعد. بالکل, یہ تو افغانستان کے ساتھ تو ایک ایشو الگ ہے, بٹ دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ اگر یہاں پہ جو ہے ہمارے یہاں پہ اٹیکس ہوتے ہیں, ہمارے جوان جو ہیں وہ شہید ہوتے ہیں, تو یہاں پر بھی ان کا سپورٹ اور سمپتھائزر جو ہے وہ موجود ہے, جو ہمارے اپنے لوگ ہیں. آپریشن ہم کر رہے ہیں, کئی دہائیوں سے ہم جو ہے یہ آپریشنز دیکھ رہے ہیں, اس کے بعد ہم ڈپلومیٹکلی بھی ڈیل کر رہے ہیں, جرگے بھی ہو رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. بٹ اگین آئی کیپ آن ریٹریٹنگ دس, اینڈ آئی پرابلی یوز دس ٹو مچ, جو وہ ہارٹس اینڈ مائنڈز ہم نے اپنے لوگوں کے جو ہے وہ ذہن سازی اپنے لوگوں کی کرنی ہے, وہ میرا خیال ہے اس میں ہم بھی جو ہے وہ فالٹرنگ بگ ٹائم. لیکن یہ فیڈرل گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی, دیکھیں ہر بات فوج پہ ڈال دی جاتی ہے. چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سے منی کیا کچھ کریں ایوری ویئر, وہ آپ کی ڈپلومیسی بھی کر رہے ہیں, ملٹری ڈپلومیسی, پولیٹیکل ڈپلومیسی بھی کر رہے ہیں, اکنامک ڈپلومیسی بھی کر رہے ہیں, امریکہ سے جگہ بات بھی کر رہے ہیں, چائنا سے بات کریں, ایوری ویئر ہی دیر. حکومت کا کیا کام ہے, کون سی, مجھے یہ بتائیے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے کتنی پرائم منسٹر جو کے پی کے گئے ہیں, وٹ ایور آر دا ڈفرینس ہے. اس وقت نیشنل انٹرسٹ میں یو ہیو ٹو گو کریٹ کنسنسس پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے کہ جی یہ اس وقت آپ کہہ رہے ہیں فوج کو بلا لیں, آپ کہہ رہے ہیں ہماری فوج پولیس کافی ہے, تو what do you mean, what do you want it, you want that everybody should come back and settle in again and the provincial government also, ان کو بھی میرا خیال ہے کچھ ہوش کے ناخن لینے چاہیے. مطلب میں تو بڑی سرپرائز تھی, کل پرائم منسٹر, فیلڈ مارشل وہاں پہ جو ہے وہ جنازوں میں موجود تھے, پروونشل گورنمنٹ سے کوئی بھی نہیں تھا. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں we have to now show some muscle pulling کہ what is this, آپ ایک آپریشن کر رہے ہیں, ہمارے فوجی شہید, آپ کے ملک کے پی کے لیے ہمارے فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں, ایف سی کے شہید ہو رہے ہیں, پولیس کے شہید ہو رہے ہیں, اینڈ یو آر ناٹ دیئر. آئی مین واٹ ڈو یو وانٹ اٹ, واٹ میسج یو کنوے ٹو دا ورلڈ کہ جی ایک پروونس جہاں آپریشن میں وہاں ساتھ نہیں ہے. معذرت کے ساتھ بریگیڈیئر صاحب, شاید کسی کو بٹھانا پڑے ان سب کو, شاید کسی کو بٹھانا پڑے, بیکاز میں یہ نہیں چاہتی خدا نہ خواستہ کوئی ایک ثانیہ ہو جس کی وجہ سے سب کو بیٹھنا پڑے, بٹ میرا خیال ہے بیٹھ جانا چاہیے, سب کو بیٹھ جانا چاہیے اور مل کے یہ چیزیں حل کرنی چاہیے. دیکھیں آپ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم اے پی سی کیوں نہیں کر رہے ہیں, کر لیں, کال ایوری بڈی, لسن ٹو دیم,
make a joint statement like national action This is a plan. conversation you and I have been having for the last 1.5 साल. मुझे याद है 1.5 साल से हम ये बात कर रहे हैं. ये किसका फेडरल गवर्नमेंट का क्या काम है आप मुझे बताएं. लेकिन जब चीफ आमिर साहब कहते हैं कि वी वांट, हमने तहैया किया, हम दहशतगर्दी का लड़ेंगे, हम शहादत भी देंगे, हम इंटेलिजेंस वेरिफिकेशन 200 पर डे कर रहे हैं, करते रहेंगे, बट अगर आपने जड़ से खत्म करना है इलीगल स्पेक्ट्रम, नंबर 2 all element of national powers, all resources have to be given, the whole nation should be standing. And Brigadier Saab, one very important point, development in the erstwhile FATA, वो बहुत जरूरी है, जिस पे हम बहुत बुरी तरह नाकाम हो रहे हैं. लेकिन ये अगर हम प्रॉब्लम ये की तो बड़े खुश हैं कि जी आप फौजी मार कर रहे हैं, अपने मार शहीद होते थे, आप जाके नमाज़ जनाज़ा पढ़ते थे, कितने माएँ, कितने बच्चे, कितने बिल्कुल ऐसे, कितने खानदान वीडियो हो रही हैं, बच्चियां 20-22 साल की वीडियोस हो रही हैं. सही. I'm sorry, I'll have to interject. प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, लेकिन जो फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उनको मिल बैठकर ये मसला है वो एड्रेस करना चाहिए, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे ये किसी एक सूबे का मसला नहीं है, ये हमारे पूरे मुल्क को जो है वो अफेक्ट करता है. ऑन दैट नोट विल क्लोज टुडेज प्रोग्राम. ब्रिगेडियर साहब, शुक्रिया आपका कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला. विल सी यू नेक्स्ट वीक. गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़.